हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा जो आज का नावल है अंगना फूल खिलेंगे, जिसकी राइटर हैं राहत जबीन, किस्त नंबर 26 पार्ट 2। चलिए चलते हैं नावल की तरफ। सानिया ने बाजू हटाकर मेज़ पर पड़े शॉपर को देखा। अम्मी ने पुलाव बनाया था तो तुम्हारे लिए भिजवा दिया। अबैद ने इसकी निगाहों का जवाब दिया। इतनी मोहब्बत? हाँ भाई, बेटा तो वापस हथिया लिया है, इसके सामने अच्छी तो बनेंगी। वो तो हमेशा से करती हैं। अबैद ने वहीं खड़े खड़े सुनसान पड़े किचन का जायज़ा लिया। तुमने कुछ पकाया नहीं? तुम तो वहाँ से खा आते हो, मैंने किसके लिए पकाना था? वो उठकर बैठ गई। कल वाले लिबास में मलबूस वो मुरझाई मुरझाई सी लगी। लगता था आज कहीं बाहर भी नहीं गई। अबैद ने पास बैठकर रिमोट उठा लिया। सुना है इरम आई हुई है। अबैद ने टीवी ऑन किया। तभी इतना देर लगता है? भाई बहन की बातें ही खत्म नहीं होती। सानिया का लहजा हसद और जलन में बुझा था। भाई बहन की बातें तो ऐसी ही होती हैं। वो चैनल बदलने लगा। मुझे क्या पता वसीम ने कब मुझसे बैठकर बातें की हैं। सानिया के लहजे में हसरत दोहराई। अबैद ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। मेरे खिलाफ तो खूब बोलती होगी। अबैद ज़ेरे लब मुस्कुराया। हमारी तो आपस की बातें ही ख़त्म नहीं होती। अबैद के जुमले ने जलती पर तेल छिड़का। क्या नाराज़ होकर आई है? क्यों? अबैद ने हैरत से पूछा। बहुत दिनों से यहाँ है, पहले तो कभी इतने दिन नहीं रुकी। तुम्हें इतना तजस्सुस है? तजस्सुस कैसा? वैसे ही पूछ लिया। तुम ना बताओ, रोज़ तो अपनी अम्मी के घर जाती हो, एक चक्कर पड़ोस में भी लगा लेना, पता चल जाएगा घर में क्या क्या चल रहा है। अबैद ने इत्मीनान से कहकर आवाज़ ऊंची कर ली। मुझे क्या ज़रूरत है? वो गुस्से से कहकर उठ गई। ये पुलाव तो लेती जाओ। मुझे नहीं खाना। अच्छा रख दो, मैं रात को खा लूँगा। इसकी किसी भी बात का अब अवैध पर असर ही ना होता था। वो तसल्ली और इत्मीनान से सारे काम सर अंजाम देता। इसके तंज ताने, जज्बाती मीलिंग, हुस्न के जलवे, कुछ भी असर ना होता। ज़िंदगी मामूल की तरह गुजर रही थी। वही मामूल जिसके बारे में सानिया कहती थी कि मुझे गुजारनी पड़े तो मर ही ना जाऊँ। किचन में होती खटपट से इनके दिल में खुदबुद हो रही थी। खुशबू भी खूब उठती थी। न जाने क्या पकाई जा रही थी। तजस्सुस में उठकर किचन में झांका। बानो डोंगे में सालन निकाल रही थी। भुना चटपटा गोश्त और इसकी खुशबू। शुक्र है घर में कुछ ढंग का पका। अच्छा सालन देखकर नादरा की भूख चमक गई। सब्जी दाल खा खा कर मुँह का जायका खराब हो गया था। फिर इनका मुंह खुले का खुला रह गया। जब बानो ने डोंगा ढक कर एक तरफ रखा और पतीले में पानी डालकर आंच तेज कर दी। हाय हाय, ये घड़ा पानी का क्यों डेल दिया? नादरा तड़प कर आगे हुई। क्या हुआ? आपने तो डरा ही दिया। आप लोगों के लिए सालन बना रही हूँ। बानो सच में इस अचानक छापे पर डर गई थी। हमारे लिए? और ये किसके लिए निकाला है? उन्होंने डोंगे का ढक्कन उठाया तो बानो के लबों में शरारती सी मुस्कुराहट बिखर गई। इसने ढक्कन नादरा के हाथ से लेकर दोबारा रखा। वो तो नताशा बीबी के लिए है। वो शोरबे वाला सालन नहीं खाती है। नादरा के तो सर पर बजी। इस लम्हे सानिया आ गई। देखो जो भला हमारे सर पर बिठाई है, इसके करकोत। सारा गोश्त निकाल कर 4 हड्डियों में पानी डाल दिया। हम जानवर हैं? जो भी घास फूस पकाकर हमारे सामने रख देती है। तो कभी कच्चा पानी। सेहन में धूप में लेटी दादी को बंद आंखों में बहुत से मंजर घूम गए। बूढ़े लबों पर वो सीधा सी मुस्कुराहट बिखर गई। वक्त बदल गया, लोग बदल गए, लेकिन ना हालात बदले, ना किरदार, इख्तियार और बेबसी का खेल सदियों से जारी था। किस बात पर शोर है? अब आपकी उम्र है भुना गोश्त खाने की। नताशा की आंखें नींद से लबरेज थीं। सानिया ने खा जाने वाली नजरों से इस घर की नई मलका को देखा। जो मिल रहा है सब्र शुक्र करके खा ले, कहीं इससे भी हाथ ना धोने पड़ जाएं। कहना क्या चाहती हो? सानिया की पेशानी शुकन आलूद हुई। जाहिर है तुम्हारी तरह मैं भी अपने शोहर की कमाई ससुरालियों में लुटाने तो नहीं दूंगी। नताशा को बगैर तीली की आग लगाना आती थी। वो मेरा बेटा है। नादरा ने दांत कुचकुचाए। बहुत कर ली अपने बेटे की कमाई पर ऐश। अब अपने शोहर से कहें अपनी पेंशन भी हलाल है। हमने अपनी फैमिली प्लान करनी है। तुम खुद को समझती क्या हो? क्या लगता है तुम्हारा जो दिल चाहेगा तुम करती जाओगी और कोई तुम्हें रोकने वाला नहीं होगा? सानिया भपक कर सामने आई। कौन रोकेगा? तुम? नताशा ने इस्तहज़ाई अंदाज में इसे सर तापा देखा। वही रोकेगा जिसके बलबूते पर तुम उछल रही हो। तुम्हारे हुस्न का जादू कितने दिन चलेगा? एक न एक दिन खुद ही हकीकत सामने आ जाएगी। वसीम इतना भी बेवकूफ़ नहीं है। सानिया अपने लफ्ज़ों पर खुद ही शुशत सी रह गई। वो अबैद से कहीं ज़्यादा बेवकूफ़ है। और मैं वही जो कर रही हूँ जो तुमने किया। फिर मुझ पर इतना गुस्सा क्यों हो रही हो? मैंने तुम्हारे जैसी घटिया हरकतें नहीं की थी। जो तुमने किया इसके लिए लफ्ज़ घटिया भी कम लगता है। नताशा हंसी। किसके मुँह लग रही हो? इसकी ज़ुबान कैंची की तरह चलती है। इसकी ज़ुबान तो मैं काटूंगी। सानिया भपक कर आगे बढ़ी। नादरा ने इसका बाजू पकड़ लिया। कुछ बैद न था कि दोनों यही गत्तम गत्ता एक दूसरे के बाल नोच रही थीं। मुझे धमकियां देकर अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मत मारो, वरना बैद को तुम्हारे सारे करतूत बता दूंगी। इसके पीठ पीछे क्या करती फिर रही हो? नताशा ने शर्रबार निगाहों से घूमते दांत पीसते हुए बात मुकम्मल की। क्या बकवास कर रही हो? नताशा ने जवाब देने की बजाय मोबाइल खोला। सारे लफ्ज़ बेमायनी हो जाते हैं जब इंसान के सामने इस तरह के मंजर आ जाएं। नताशा ने मोबाइल का रुख सानिया की तरफ किया। सानिया
کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ خود نادرہ نے لبوں پر انگلیاں رکھ لی۔ عبید بے وقوف تو ہو سکتا ہے، بغیرت نہیں۔ تمہاری بدقسمتی، جب تم اپنے پرانے عاشق کے ساتھ ریسٹورینٹ میں بیٹھی لنچ کر رہی تھی، میں بھی وہاں موجود تھی۔ اب بتاؤ کس کو بھیجوں، وسیم کو یا عبید کو؟ جھوٹ مت بولو، میں وہاں اس کے ساتھ اکیلی نہیں تھی۔ ثانیہ کی زبان لڑکھڑا گئی۔ ثابت کیسے کرو گی؟ نتاشا نے موبائل اس کی نظروں کے سامنے لہرایا جہاں وہ اور فرق بیٹھے تھے اور نمرا کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ الزام لگانا آسان ہوتا ہے مگر خود کو بے قصور ثابت کرنے میں عمریں گزر جاتی ہیں۔ تم نے ایرم کے ساتھ یہی تو کیا تھا، اس لیے مجھ سے بہتر جانتی ہو۔ سو مس ثانیہ، میرے گھر کے معاملات سے دور رہو ورنہ پیروں تلے سے زمین کھینچ لوں گی۔ بانو، میرا کھانا کمرے میں لے آؤ۔ ثانیہ گمسم سی نتاشا کی فاتحانہ چال دیکھتی رہی۔ نادرہ نے دو ہتھوڑے اس کے بازو پر مارے۔ تم فرق کے ساتھ کہاں کہاں گھومتی رہی ہو؟ وہ بہت عجیب دن تھا۔ دھوپ داری کے اوپر سے غائب ہو کر شام کا لبادہ اڑ گئی اور شام تاریکی میں ڈھلنے لگی۔ کمروں میں گھسے نفوس اور فضا میں اترتی خنکی۔ دادی کو کپ کپی چڑھنے لگی تو نحیف آواز میں شور مچانے لگی۔ نادرہ غصے میں بھپتی کمرے سے نکلی، کھینچ کھانچ کر اندر والے پلنگ پر پٹکا۔ آج تو شبیر بھی نہ جانے کہاں رہ گیا تھا۔ بھوک سے تو نہ مار نادرہ، ان کی کپ کپاتی آواز پر ایک لمحے کو نادرہ ٹھمکی۔ نہ جانے انہوں نے کتنے عرصے کے بعد ان کا نام لیا تھا۔ نادرہ نے مڑ کر ساس کو دیکھا، تکیے پر سر رکھے وہ انہی کو دیکھ رہی تھی، خالی آنکھیں، اتنی خالی کہ نادرہ کا دل دہل سا گیا۔ کیا کسی عجیب سے احساس نے چٹکی سی لی؟ آج میرے پاس ہی سو جا۔ گرما گرم شوربے میں چند نوالے روٹی کے بھگو کر لائی تو دادی نے فرمائش کر دی، مجھے یہاں نیند نہیں آتی۔ ٹھیک ہے، دادی نے روکھا لہجہ شوربے کے گھونٹ کے ساتھ اپنے اندر اتار لیا مگر انہیں لگا سب کچھ باہر آ جائے گا۔ انہوں نے پیالی میز پر دھری۔ نادرہ دروازہ بند کر گئی تھی۔ کمرے میں نیم تاریکی تھی۔ نیم تاریکی میں وحشت، کچھ آہٹیں، کچھ سرسراہٹیں۔ پتہ نہیں کیوں اندر کلیجہ کٹ سا رہا تھا، ٹانگوں سے جان نکلی جا رہی تھی۔ ان کا دل چاہا سارے ان کے پاس آ جائیں۔ وحشت کے ان لمحوں میں اکیلا پن اذیت ناک تھا۔ حلق میں کچھ اٹک سا گیا۔ انہوں نے پکارنا چاہا اور شاید پکارا مگر آواز ان کا پلنگ بھی نہ ٹاپ سکی۔ بند دروازہ کیسے کھولتی؟ انہوں نے اپنی ماں کو دیکھا، پھر اپنے باپ کو۔ انہوں نے اپنے ان بچوں کو دیکھا جو ان کی کوکھ میں ہی دم توڑ گئے تھے۔ پیٹ میں انٹن ہونے لگی۔ ان کا دل چاہا کہ کوئی انہیں گود میں بھر کے بینچ لے۔ درد بڑھتا گیا، زندگی گھٹتی گئی۔ وہ موت کیسی ہوتی ہے جس میں آپ کا کوئی بھی اپنا آپ کے پاس نہ ہو۔ صحن میں جنازہ رکھا تھا۔ لوگ آتے، میت کا چہرہ دیکھتے، دکھ کا اظہار کرتے، پھر دور بیٹھ کر اپنے اپنے دکھ یاد کر کے رونے لگتے۔ ہاجرہ اور عفان بھی آئے تھے۔ ظاہر ہے وہ ایرم کی بھابھی کی دادی تھی۔ سب سے زیادہ عجیب کیفیت رابعہ کی تھی۔ وہ کھل کر رو بھی نہیں رہی تھی، بس ٹکر ٹکر میت کا چہرہ دیکھتی رہی۔ جنازہ اٹھنے کے بعد بھی اس کی یہی کیفیت تھی۔ سہیل کہہ کر گیا تھا مہمان خواتین کو کھانا کھلانا ہے۔ کھانا عبید کے گھر سے آیا تھا، وہ تب بھی اٹھ نہ پائی۔ ایرم اور آسیہ نے سب معاملات سنبھالے۔ دادی کے جنازے کے بعد سے ثانیہ ایرم کا چہرہ ہی ٹٹولتی رہی۔ وہ بار بار جا کر اپنی ساس کو پوچھ رہی تھی جو جنازے کے تھوڑی دیر بعد ایرم کا ماتھا چوم کر چلی گئی تھی۔ ساس بہو کی یہ محبت اسے دکھاوا ہی لگی۔ جب فوت ہوئیں تو تم پاس تھی؟ کوئی نئی آنے والی پوچھ رہی تھی۔ نادرہ نے خشک آنکھوں پر پلو رکھ کر ہچکی لی۔ کوئی ناپسندیدہ ہستی کے لیے کتنا رو سکتا ہے؟ جو خون کا رشتہ تھا، اس پر چار آنسو بہا کر وہ خالی ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ ہاں ہاں میں ہی، ہاں میں سرہانے ہی تو بیٹھی تھی، مجھے کہا بھی کہ جا کر سو جاؤ، میں نہیں گئی، طبیعت گری گری تھی۔ آخری نوالا میں نے اپنے ہاتھوں سے کھلایا، پانی کا گھونٹ پلایا۔ وہ دیکھو ابھی بھی پلنگ کے کنارے پیالی دھری ہے۔ ساس تھوڑی تھی میری تو ماں تھی۔ رابعہ نے سر اٹھا کر ماں کو دیکھا۔ صبح صبح جب سارا گھر نیند کے مزے لے رہا تھا، نادرہ کی کال آ گئی۔ چپکے سے نکل آ، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں، تیری دادی ٹھیک نہیں ہے۔ نادرہ کے ہاتھ پیر پھولے تھے، آواز لرز رہی تھی۔ وہ بتائے بغیر کیسے آتی؟ سہیل کو جگایا، بچوں کا خیال رکھنے کو کہا، ہسپتال لے جانے کی ضرورت ہوئی تو بتانا۔ پہلے بھی ایک دو بار دادی کی طبیعت ایسے ہی خراب ہوئی تھی مگر دادی کو دیکھ کر رابعہ کے لبوں سے چیخ نکل گئی۔ نادرہ نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ ویلا، وقت سنبھال، بعد میں روتی رہنا۔ نہ جانے کس پیر خون کی کیا آئی تھی، نہ جانے کس لمحے جان نکلی ہوگی۔ لرزتے کانپتے ہاتھوں سے ماں بیٹی نے ویلا سنبھالا کہ گھر میں موجود نتاشا کو بھی خبر نہ ہوئی۔ جس لمحے صاف ستھرے بستر پر صاف ستھرے کپڑوں میں ملبوس دادی کی میت صحن میں رکھی، تب سینے پر دو ہتھوڑ مارتی نادرہ چلائی، ہائے میری ماں، رابعہ آپ ہی اٹھ جائیں، دو نوالے کھا لیں۔ ایرم نے بہت پیار سے رابعہ کو اٹھایا اور ثانیہ سے بھی آنے کو کہا۔ نتاشا جنازے کے بعد اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ شام تک سارا ہنگامہ سمٹ گیا۔ ایک ناپسندیدہ، ایک فالتو وجہ سے گھر خالی ہو گیا۔ امرود کے درخت پر
चिड़ियाँ शोर मचाती रहीं और तख्त पर बैठे शबीर को देखती रहीं, जो बार बार आह भरते तासुब से सर हिलाते थे। माँ पास हो तो पास बैठने का वक्त नहीं मिलता, मगर माँ मर जाए तो बहुत याद आती है। दादी के कमरे से पुराना सामान दिनों में गायब हो गया। नीचे कलीन बिछकर नया बेड भी आ गया। साफ सुथरा कमरा रोशन हवादार था। वहाँ से दादी ही नहीं, हर निशानी दिनों में रुखसत हो गई थी। नादरा ने सुख का सांस लिया। एक बड़ी जिम्मेदारी, एक बोझ सर से उतर गया था। अब वो इस घर की बड़ी थी, मोतबर जगह पर थी। बस इसी ज़म में बानो को टोक बैठी, जो मशीन के गंदे पानी में शबीर के सफ़ेद कपड़े डाल रही थी। बानो के मिजाज कहाँ मिलते थे। बस बाजी, मैं काम नहीं कर सकती, मुझे वापस भेज दें। अब क्या आफत आ गई। नताशा ने मोबाइल से नजरें हटाकर बानो को देखा। इतनी रोक टोक, खाना ऐसे नहीं पकाना, कपड़े ऐसे नहीं धोने, सफाई भी पसंद नहीं आती। ड्रामे करने बानो को भी खूब आ गए थे। ऐसा क्या गलत कह दिया मैंने, ढंग से काम तो किया करें। नादरा कुछ बेचैन होकर पीछे ही चली आई। वसीम छुट्टियों पर घर आया हुआ था, अगरचे अभी किसी दोस्त की तरफ गया था। आपको अगर नौकरों से काम लेने की आदत नहीं है तो चुप करके एक कोने में क्यों नहीं बैठ जाती। या अल्लाह, अभी तो सास मरी थी, अभी तो मुकम्मल इख्तियार हाथ में आया था। बहू आते ही इन्हें हर मामले से निकाल बाहर कर रही थी। वो नताशा से घबराती थी, मगर इस वक्त गुस्सा आ गया। क्यों बैठ जाऊँ, मेरा घर है, कुछ गलत होता देखूंगी तो टोकूंगी ना। लगता है इज्जत रास नहीं है आपको, न सुकून से खुद रहेंगी ना मुझे रहने देंगी। नताशा ने मोबाइल पकड़ा और सीधी होकर बैठ गई। बात सुनो बीबी, मैंने बड़ा बर्दाश्त कर लिया, अब और नहीं करूँगी। ये मेरा घर है, कमेटियाँ डाल डाल कर एक एक चीज़ मैंने बनाई है, इसलिए नहीं कि सारा कुछ तुम्हारे हवाले करके एक कोने में बैठ जाऊँ। तुम्हारा नहीं गुजारा तो जाओ अपने माँ बाप के घर में रहो। पता नहीं नादरा के अंदर ऐसी जुर्रत कहाँ से आ गई थी कि वो इस घर में अपनी हाकिमियत और हक जता सके। ठीक है तो संभालें अपना घर। बानो, आज के बाद तुम किसी काम को हाथ नहीं लगाओगी, नताशा ने कहा तो बानो ने झट से इस बात में सर हिला दिया। ना लगाएं, मेरे हाथ नहीं टूटे, मैं कर सकती हूँ। नादरा बड़बड़ाती हुई वापस आ गई। ना मुझे बता दे मेरी इस घर में हैसियत क्या है। सारी जिंदगी तुम्हारी माँ और बहन के हाथों जलील होती हूँ, अब बहू आ गई है जो मुझे कुछ भी समझती ही नहीं। नौकरानी के सामने इतनी दफा बेइज्जती। नादरा रो ही पड़ी। राबिया ने तसल्ली देने वाले अंदाज में माँ के कंधे पर हाथ रखा। सानिया ने शाकी नजरों से बाप को देखा। वो साथ देती तो किसकी मजाल थी माँ की इतनी बेइज्जती करते। मेरा हक किस पर है, पहले ससुराल था, अब बेटे का घर हो गया है। मैं कहाँ हूँ, मेरा घर कौन सा है, मेरा इख्तियार, मेरी खुशी कहाँ है। मैंने दिल मारकर रुपया रुपया जोड़कर एक एक चीज़ बनाई है, और आज न मेरा औलाद पर हक रहा न घर पर। किसी और को छोड़ो, मैं एक नौकरानी को भी कुछ नहीं कह सकती। हद ही हो गई है। शबीर ज़ेरे लब बड़बड़ाए। सब आपकी शय है अब्बा, आप घर के सरबराह है, आपके होते इस घर में इतना कुछ हो रहा है। सानिया का लहजा तलख मगर आवाज़ मध्यम थी। बराह रास्त नताशा के मुकाबिल आना नुकसानदेह था। हाँ अब्बा, कुछ करें तो शायद इसने कायल करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। कुछ शबीर भी घर के हालात से ताए हुए थे, तभी बीवी के आंसू दिल पर असर कर गए। बुलाओ इनको, आज खुलकर बात हो ही जाए। अब्बा, राबिया ने बाप को देखा। तो हम्मुल से, वरना मसला हल नहीं होगा। दिलों में दूरियां बढ़ जाएंगी, वसीम बदजन हो जाएगा। प्यार मोहब्बत से बिठाकर समझा ले। सानिया तड़प कर सीधी हुई। अब्बा हरगिज़ नहीं, वो इस काबिल ही नहीं कि इसके साथ प्यार मोहब्बत से बात की जाए। दो टोक बात करें, कब तक अम्मा की बेइज्जती करवाते रहें। आपका घर है, आप सरबराह हैं, बाप हैं, दब कर बात करेंगे तो इसे और शय मिलेगी। सानिया, इस तरह बात बिगड़ जाएगी। राबिया घबरा गई। बिगड़ को रह क्या गया है, बस इतना कि वो हमारा हाथ पकड़कर घर से निकाल दे और हमें जाकर किसी दारुल अमान में रह लें। किचन को ताले लग गए, सौदा सलफ इसकी मर्जी से आता है, खर्चा इसके हाथ में है। बताओ अब हम क्या खुदकुशी कर लें। नादरा तड़प कर बोली। खामखा बहुत हो गया, बुलाओ वसीम को, आज खुलकर बात होगी। ठंडे दूध में उबाल आ ही गया। नादरा के कलेजे में ठंड सी पड़ गई। सानिया ने डटे रहने का इशारा किया। कमरे में सिर्फ शबीर की आवाज़ थी। अगरचा जवान बेटे के सामने बैठने पर आवाज़ में वो गुन गर्ज ना रही थी, फिर भी उन्होंने बात की। वसीम खामोशी से सुनता रहा, दरमियान में एक टुकड़ा तक न दिया। पहलू में बैठी नताशा तेवरी चढ़ाए एक एक को घूरती रही। इसके इत्मीनान पर नादरा को बेचैनी सी हुई। सानिया मोबाइल खोलकर बैठ गई। यानी इस पूरे किस्से से इसका कोई ताल्लुक नहीं। नताशा से नजरें मिलती तो राबिया खामखा मुस्कुराने लगती, शायद वो हॉल की तलखी कम करने को। एक एक बात तुम्हें खुलकर बता दी है, घर के बड़े समझना। तो एक तरफ हमें तो रद्दी माल की तरह कोने में फेंक दिया गया। ना खाना ढंग का, ना लिबास साफ, किचन की चीज़ें अलमारियों में बंद, ताले लगे हुए हैं। ये बच्चियां आ जाए तो यहाँ रोने पड़ जाते हैं। उन्होंने ज़रा वक्फा लेकर नताशा को देखा। ये शरीफ घराने की बहू बेटियों के तरीके होते हैं। ये तुम्हारी माँ भी तो थी, देखा नहीं था किस तरह सास की खिदमत करती, घर संभालती थी। हाँ तो और क्या, पूरा पूरा टब्बर भी पाला और सास नंद की गालियाँ भी सुनी। नादरा का लहजा भीग गया। आप चाहती हैं मैं भी आप जैसी जिंदगी जीऊँ? नताशा ने भवें अचकाई। तुम चुप करो, वसीम ने झुंझला कर डांटा। नताशा चुप हो गई। सबके कलेजों में ठंड पड़ गई। इनकी
مراد پوری ہو گئی ہو۔ ہر گھر کے کچھ طور طریقے ہوتے ہیں، ادب آداب ہوتے ہیں۔ بہو کا فرض ہے کہ ان کا خیال رکھے۔ یہ کیا گھٹیا سوچ ہے کہ آتے ہی سارے گھر پر قابض ہو کر بڑوں کو کونے میں ڈال دیا جائے جیسے وہ فالتو ہوں۔ کہتے کہتے نہ جانے کیوں انہیں دادی یاد آ گئی تو وہ چپ ہو گئی۔ تو ثانیہ کو یہ سب سکھا کر کیوں نہ بھیجا، اس نے بھی تو یہی سب کیا، میری دفعہ عدالت لگ گئی۔ نتاشا کے تلخ جملے پر اس سے پہلے کہ ثانیہ تڑپ کر جواب دیتی، وسیم نے قدرے بلند آواز میں کہا، سامان پیک کرو نتاشا، ہمیں ابھی نکلنا ہے، اور خیال رکھنا کہ ان کی کوئی چیز تمہارے ساتھ نہ جائے۔ تمہارے پاپا نے وہاں پورا گھر سیٹ کروا دیا ہے۔ سب جیسے بیٹھے بیٹھے آسمان سے زمین پر گرے تھے۔ ہیں کیا مطلب؟ ہکا بکا شبیر نے وضاحت چاہی۔ مطلب میں نتاشا کو لینے ہی آیا ہوں۔ وسیم سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ نتاشا کے پاپا گھر سیٹ کروا رہے تھے، اس لیے نتاشا کو کچھ عرصہ یہاں رہنا پڑا، اور اس دوران جو ڈرامے اور تماشے ہوئے اس کے بعد میں ہرگز برداشت نہیں کروں گا کہ میری بیوی ایک دن بھی آپ لوگ کے ساتھ رہے۔ یہ کیا کہہ رہے ہو؟ شبیر کے غبارے میں سے ہوا ہی نکل گئی۔ اور ہم نے کیا کیا ہے؟ سارا خرچہ تو تم اس کے ہاتھ میں دیتے ہو۔ نادرا کی اپنی حالت پتلی ہو گئی۔ جب آپ میری محنت کی کمائی اپنی بیٹیوں کا گھر بھرنے میں لگا دیں گی تو نتاشا یہی کرے گی۔ وسیم نے گویا آنکھیں ماتھے پر رکھ لی تھیں۔ کیا لے گئے ہم اس گھر سے؟ ثانیہ کو تاؤ آ گیا۔ جہیز کے نام پر 2 جوڑے نہیں دیے؟ اور جو ہر مہینے اپنی ماں سے پیسے لے جاتی تھی وہ کس کھاتے میں تھے؟ نتاشا نے تیز لہجے میں پوچھا۔ ثانیہ ایک لمحے کو گڑبڑا گئی، پھر سنبھلی۔ مجھے کیا ضرورت ہے؟ میرا میاں خود اچھا خاصا کماتا ہے، جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ لو، میرے پاس اتنے پیسے کہاں کہ کسی کو دے سکوں؟ نادرا کے ہاتھ پیر پھول گئے۔ میری تو کمیٹیاں پوری نہیں ہوتی، اور وہ پیسے، وہ تو ثانیہ نے فرق سے ادھار مانگے تھے۔ اپنی وضاحت دیتے دیتے وہ ثانیہ کی ہانڈی چوراہے میں پھوڑ گئی۔ تم فرق سے پیسے لیتی ہو؟ رابعہ نے غصے اور حیرت سے پوچھا۔ ایک بار ادھار لیے تھے، واپس کر دیے ہیں۔ ثانیہ پانی پانی ہو گئی۔ یہ اس گھر میں ہو کیا رہا ہے؟ شبیر نے بھرم ہو کر پوچھا۔ وسیم غصے سے کھڑا ہو گیا۔ ابا، آپ آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہیں، یہاں گھر کے برم اور عزت نیلام ہو رہی ہے، اور مجھے پورا یقین ہے عبید کو بھی نہیں پتا ہوگا۔ تم اب بھی فرق کے ساتھ رابطے میں ہو؟ ایسا کچھ نہیں ہے وسیم، ثانیہ بوکھلا کر وضاحتیں دینے لگی۔ بس کریں وسیم، نتاشا نے کھڑے ہو کر وسیم کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ یہ ان کے گھر کے مسائل ہیں، ہماری اپنی بھی زندگی ہے۔ تمہاری بہنوں کے ماں باپ یہ کھڑے ہیں، یہ جانے اور ان کا کام۔ رابعہ سر جھکا کر ہونٹ کاٹنے لگی۔ میں سامان پیک کر لوں؟ نتاشا کہہ کر کمرے سے چلی گئی۔ رابعہ نے وسیم کی بہت منتیں کی، مگر خاموشی سے اپنا سامان اٹھانے لگا۔ جانے بھی دیں، جان چھوٹ رہی ہے، ثانیہ نے تلملا کر کہا۔ زبان بند رکھو ورنہ منہ توڑ دوں گا، شبیر نے بھنور کر کہا تو ثانیہ نے چپ سادھ لی۔ سب تمہارا قصور ہے، شبیر نادرا پر برسے۔ تمہاری باتوں میں آ گیا، نظر آ رہا تھا بیٹا ہاتھوں سے نکل رہا ہے، اس کی بیوی سے بگاڑ کر ہم کہاں جائیں گے؟ نہ میں کچھ کہتا، نہ وہ اتنا سخت فیصلہ کرتا۔ میں نہیں جانے دوں گی، اس کی گاڑی کے سامنے لیٹ جاؤں گی۔ دونوں میاں بیوی جذباتی ہو کر کمرے سے نکلے۔ ثانیہ نے سر پیٹ لیا۔ چڑیل سے جان نہیں چھڑائیں گے، کلیجے سے لگا کر رکھیں گے، یہ لے جا کر گاڑی میں رکھو۔ نتاشا نے بیگ بانوں کی طرف بڑھائے۔ وسیم پاس ہی کھڑا تھا، تبھی شبیر تیزی سے اندر آئے۔ کیا کر رہے ہو یار، رکھو سامان کو، اتنی معمولی باتوں پر اتنے بڑے فیصلے کرتا ہے؟ ہو گئی ہم سے غلطی، معاف کر دو۔ وسیم باپ کے گلے لگ گیا۔ اللہ حافظ ابا، کوشش کروں گا آتا جاتا رہوں۔ جانے والے جب کوش کا فیصلہ کر لیں تو نہ آنسو قدموں کی زنجیر بنتے ہیں، نہ کسی کی دہائیاں کام آتی ہیں۔ وسیم، میں مر جاؤں گی۔ نادرا گلے کا ہار بن گئی۔ واسطے، ترلے، منتیں، اپنی قربانیاں، تکلیف، درد جو اسے پروان چڑھانے میں سہا، کچھ تو ایسا ہوگا جو وسیم کو روک لے۔ وہ اور جھنجھلا گیا۔ ابا، کوئی انوکھی بات نہیں ہے، دنیا کے سارے ماں باپ یہی کرتے ہیں، لیکن جو آپ نے نتاشا کے ساتھ کیا وہ قابل قبول نہیں ہے۔ وہ کتنے بڑے گھر سے کتنی آسائشوں سے آ کر اس چھوٹے سے گھر میں میرے لیے گزارا کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر آپ لوگوں نے کرنے ہی نہیں دیا۔ نتاشا کا جادو سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ وہ جھوٹ بول رہی ہے، نادرا نے دہائی دی۔ تو کیا کروں، اسے طلاق دے کر دوسری شادی کر لوں؟ وہ حلق کے بل چلایا۔ تماشا اب صحن میں ہونے لگا تھا، اور گھر کی دیواریں اتنی اونچی نہ تھی کہ ثانیہ تڑپ کر کمرے کے دروازے میں آئی۔ کیسے ان سب کے منہ بند کروائیں؟ ہاں تم اسے طلاق دے دو، میں کسی اچھی لڑکی سے تمہاری شادی کروا دوں گی، یہ اس قابل نہیں ہے، دیکھو اس نے کیسے ہم سب کو الگ کر دیا۔ رابعہ نے سر پیٹ لیا۔ نادرا کا جذباتی پن ہمیشہ ان کے لیے نقصان ہی بنتا تھا۔ اچھا، وسیم نے مڑ کر ایک نظر سب کو دیکھا، تو پھر ایک طلاق عبید اور ثانیہ کی بھی کروا دیں، کیونکہ ثانیہ نے بھی تو یہی سب کیا تھا۔ میں نیکسٹ ایپیسوڈ جلد لے کے آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔